मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आज हम आप हज़रात के सामने एक ऐसे बुज़ुर्ग की सवाने हयात पेश कर रहे हैं जिनको लोग अख्तर रज़ा खां अज़हरी मियाँ और ताजुश शरिया के नाम से जानते हैं। ये बुज़ुर्ग जिनका मज़ार बरेली शरीफ में है और आप मुफ्ती आज़म यानी आला हज़रत के बेटे इमाम अहमद रज़ा खां के बेटे मुफ्ती आज़म हिंद जिनका नाम मुस्तफ़ा रज़ा खां है, उनके नवासे हैं और इनका नाम अख्तर रज़ा खां अज़हरी मियाँ उर्फ़े आम में लोग इनको ताजुश शरिया कहते हैं। उनके बारे में हालात ज़िंदगी हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। बड़े दिन से ये तमन्ना थी, क्योंकि हम हुज़ूर आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सवाने हयात भी सुना चुके हैं। उसके बाद हुज़ूर मुफ्ती आज़म हिंद की सवाने हयात भी हम आप हज़रात के रूबरू पेश कर चुके हैं। बड़े दिन से ये तमन्ना थी कि अब जनाब ताजुश शरिया अख्तर रज़ा खां अज़हरी मियाँ की सवाने हयात भी आप लोगों को सुनाई जाए। तो लीजिए, जनाब कारी अनवार आलम उदयपुरी बिजनौर ने ये कलाम लिखा है, जिसको अपनी आवाज़ दी है तस्नीम आरिफ सैदपुर बदायूनी ने, और इसको आमीज़ुक तरतीब दिया है राजू खान जी ने। ये पेशकश है सदका इस्लामिक यूट्यूब चैनल की और रिकॉर्डिंग एस कल्याणी स्टूडियो दरियागंज नई दिल्ली। रिकॉर्डिस्ट चंद्र गांधी जी हैं। तो लीजिए मुलाहजा कीजिएगा हाजी तस्नीम आरिफ की आवाज़ में दास्ताने हुजूर ताजुश शरिया बरेली शरीफ। ये बहुत ही प्यारा सा वाक़या है और मेरी गुजारिश है कि आप हजरात इसको ज़रूर सुने और अपनी राय से हमें ज़रूर नवाजें। मुलाहजा कीजिएगा। बरेली के इसी वो चांद की किरणों से रोशन है। बरेली के किसी वो चांद की किरणों से रोशन है। हकीकत से जो है अनवार लाखों दिल मुज़य्यन है। हकीकत से जो है अनवार लाखों दिल मुज़य्यन है। हकीकत से जो है अनवार लाखों दिल मुज़य्यन है। बरेली के इसी वो चांद की किरणों से रोशन है। बरेली के किसी वो चांद की किरणों से रोशन है। बरेली के किसी वो चांद की किरणों से रोशन है। शरिया के चमकते चांद से औसाफ हैं ताजुश शरिया के। बरेली शहर में वो आलमे अरवाह से चलकर जब आए आलमे अजसाम में तो आपसे मिलकर हुए खुश हजरत इब्राहीम खां वालिद थे हजरत के। मुफस्सिर और आलिम थे, बड़े जलवे थे इज्जत के। विसाले पाकोसदम हो चुका था जद्दे आला का इमाम अहमद रज़ा खां कादरी महबूबे आका का। ज़माना जद्दे अमजद ने भी उन अय्याम छोड़ा था। हुजूर हामिद रज़ा खां कादरी ये नाम उनका था।
عقیدت سے یہ رکھا نام اسماعیل خاں سب نے، لبوں کو مسکراہٹ سے تبھی چمکا دیا رب نے۔ حضور اختر رضا خاں اظہری پھر یہ لقب پایا، ملا تاج الشریعہ کا لقب حضرت نے سب پایا۔ جہاں حضرت کے نانا مفتی اعظم کا دیوانہ تھا، شروع تھا عہد طفلیت آپ کا وہ کیا زمانہ تھا۔ سنبھالا ہوش تو قرآن و سنت کا اثر دیکھا، ہے چلتا فقہ حنفی کا سکہ بس جدھر دیکھا۔ تھے نانا اور والد آپ کے راہ حقیقت میں، ہمیشہ عظمت اللہ نبی کی تھے حمایت میں، ہمیشہ عظمت اللہ نبی کی تھے حمایت میں، ہمیشہ عظمت اللہ نبی کی تھے حمایت میں۔ پھر علم حاصل منظر اسلام میں رہ کر مکمل کر لیا، تعلیم کو آئے جو دکھ سہ کر، ملی دستار حضرت نے فضیلت کی سند پائی، جو آداد نبی کو حاصل ایسی کمند پائی۔ گئے پھر مصر میں اور جامع ازہر میں پڑھتے تھے، فن تفسیر کی وہ سیڑھیاں خوش ہو کے چڑھتے تھے، حدیث پاک کی تعلیم حاصل کی محبت سے، اصول دین کو سمجھا شرافت اور عقیدت سے، ملی BA کی ڈگری فارسی عربی میں حضرت کو، کہ پورا مصر دیتا تھا سلامی ان کی شہرت کو، بہت سی اور زبانوں سے بھی وابستہ ہوئے حضرت، مصر کو الوداع کہہ کر بریلی آ گئے حضرت، جو تھے استاد حضرت کے سبھی عاقل تھے قابل تھے، سبھی وہ اپنے اپنے علم میں ہر آن کامل تھے۔ تھا سن 1967 ہنسی اس کام کو دیکھا، پڑھایا آپ نے اور منظر اسلام کو دیکھا، مدرس کا صدر فرما دیا ریحان ملت نے، جو اس رتبے کا مقصد ہے نبھایا خوب حضرت نے۔ ہزاروں تشنہ کام علم خدمت کو ترستے تھے، ہزاروں تشنہ کام علم خدمت کو ترستے تھے، ہزاروں تشنہ کام علم خدمت کو ترستے تھے، وہ جس دم درس دیتے تھے گلے الفت برستے تھے، جس دم درس دیتے تھے گلے الفت برستے تھے، وہ جس دم درس دیتے تھے گلے الفت برستے تھے۔ سفر تھا زندگی کا خوشنما ایک یہ مقام آیا، لکھا فتویٰ تو حضرت کی ذہانت کو سلام آیا، گئے پھر اپنے نانا جان کی
खिदमत में वो लेकर दिखाया मुफ्ती आजम को वो बोले दुआ देकर, खुदा रखे सलामत लाल मेरे खूब लिखा है, सवालों के जवाबों का तेरा अंदाज अच्छा है। निज़ामे दारुल अफ्ता आ गया फिर हाथ में उनके, बहुत से मुफ्तियाने शहर होते साथ में उनके, मुरीद उनको किया था मुफ्ती आजम ने बचपन में। बहारें दिन ब दिन बढ़ती गईं इस पाक गुलशन में, जवानी में कदम जब आ गया ताज शरिया का, निकाह होना यकायक तय हुआ ताज शरिया का। वहीं हसनैन मौलाना की दुख्तर नेक सीरत से हुआ ताज शरिया का निकाह बेहद मोहब्बत से। वतन से उनके अल्लाह पाक ने ये फूल महकाए, खुदा से 5 बेटी 1 बेटे आपने पाए। महकते आपके गुलशन में जो जाने गुलिस्तां है, वो मखदूमे गिरामी मौलवी असजद रजा खां है। तमन्ना उनकी हस्ती है वहाँ जो लोग जाते हैं, तमन्ना उनकी हस्ती है वहाँ जो लोग जाते हैं। तमन्ना उनकी हस्ती है वहाँ जो लोग जाते हैं। दरे ताज शरिया से न वो महरूम आते हैं, दरे ताजुश शरिया से न वो महरूम आते हैं, दरे ताजुश शरिया से न वो महरूम आते हैं। निज़ामे हिंद में तब्दीलियाँ उस दौर में आईं, ये बातें इंदिरा गांधी की अचानक शोर में आईं। थे उनके साथ उनके साहबजादे संजय गांधी भी, अवामे हिंद की खातिर नजर तिरछी थी उनकी भी। यही थी कांग्रेस पार्टी जिसने सितम ढाया, किया ऐलान हैरत खेज और लोगों को धमकाया। कराओ अपनी नसबंदी न बच्चे 2 से ज्यादा हो, हमारा हुक्म है मानो तुम्हारे हक में अच्छा हो। हजारों लोग छुप कर इज्जतें अपनी बचाते थे, उन्हें अफसर पकड़ते और नसबंदी कराते थे। बसर करते थे रातें लोग सहराओं में जा जाकर, सताती थी पुलिस उनको वहाँ भी रोज आ आकर। जो कोई सर उठाता था उसे वो कैद करते थे, मुसलमानों के तो कोहे अलम सर से गुजरते थे। शरीयत पर नजर थी, डर था फरमाने हुकूमत का, बचाते थे वो छुप कर गौहरे नायाब इज्जत का। है क्या हुक्म शरीयत जहन में ये बात आती थी, बरेली शहर में ये जानने मखलूक जाती थी। सदाकत का ये मरकज है यहाँ सच बोला जाता है, सदाकत का ये मरकज है यहाँ सच बोला जाता है। सदाकत का ये मरकज है यहाँ सच बोला जाता है। शरीयत से वो होता है यहाँ जो लिखा जाता है, शरीयत से वो होता है यहाँ जो लिखा जाता है। शरीयत से वो होता है यहाँ जो लिखा जाता है।
तैयब ने लिखा फतवा है नसबंदी कराना मोमिनो जायज दिया फतवा शरीयत का अदब छोड़ा हुकूमत की पनाह ले ली खुशी से इंदिरा गांधी ने तभी उनको पनाह दे दी हुआ फिर इंतशार ऐसा मुसलमानों में हलचल थी न ईमा को सुकून था कैफियत हर एक की बेकल थी जनाबे मुफ्तिये आजम के कहने पर दिया फतवा है नसबंदी हराम ताजुश्शरिया ने लिखा फतवा किए फिर दस्तखत उस पर खुशी से मुफ्ती आजम ने सदाकत का अलम लहराया इस तहरीर असलम ने इशाअत जब हुई फतवे की तो जालिम हुकूमत ने कहा हमको परेशान कर दिया इसकी इशाअत ने ये फतवा आप ले वापस हुकूमत का ये कहना है भलाई है इसी में ये सभी के हक में अच्छा है नुमाइंदे हुकूमत के बरेली आते जाते थे ये फरमाने हुकूमत आलिमों को वो सुनाते थे सुना ताजुश्शरिया ने कहा माना न जाएगा शरीयत को यहाँ हरगिज कभी बदला न जाएगा बफज़ले की बुरिया ये शान है ताजुश्शरिया की बफज़ले किबरिया ये शान है ताजुश्शरिया की बफज़ले की बुरिया ये शान है ताजुश्शरिया की किसी भी हाल में छोड़ा नहीं सुन्नत को आका की किसी भी हाल में छोड़ा नहीं सुन्नत को आका की किसी भी हाल में छोड़ा नहीं सुन्नत को आका की जिसने उन्हें जलवा दिखाया था उन्हें नाना ने एक महफिल में दो जानू बिठाया था करीब अपने बिठाकर मुफ्ती आजम ने उल्फत से नवाजा शौक से फिर आपने उनको खिलाफत से जमी जितने सलासिल थे सभी की दी इजाजत भी थे दोनों हाथों में रही जारी सखावत भी वो महफिल थी मिलादे पाक की और बहुत आलिम थे लम्हे पाक वो प्यारे थे हाजिर मुफ्ती आजम थे तभी ताजुश्शरिया को मुबारकबाद दी सबने विलायत की उन्हें सौगात दे दी रहमते रब ने कहा ये मुफ्ती आजम ने हुजूर अख्तर रजा खां से बहुत उम्मीद वाबस्ता है बेशक अजहरी मियाँ से ये पूरा कर दिया फिर मुफ्ती आजम ने काम अपना बनाया जानशीन अपना किया कायम मकाम अपना किया पर्दा जनाबे मुफ्ती आजम ने दुनिया से मुखातिब जानशीने मुफ्ती आजम थे दुनिया से जहन को शायरी पर रख दिया था इश्क़ आका ने बहुत नातें लिखी नज़में लिखी ताजुश्शरिया ने हर एक सूरत से हजरत दीन की तबलीग करते थे हर एक सूरत से हजरत दीन की तबलीग करते थे हर एक सूरत से हजरत दीन की तबलीग करते थे
منافق کانپ جاتے تھے وہ جس راہ سے گزرتے تھے. منافق کانپ جاتے تھے وہ جس راہ سے گزرتے تھے. منافق کانپ جاتے تھے وہ جس راہ سے گزرتے تھے. گئے حضرت بڑی سیاحی کی سینہ سپر ہو کر رہے حضرت. اڑا دی نجدیت کی دھجیاں علمی ہواؤں سے دلوں کو خالی کر کے رکھ دیا نجدی بلاؤں سے. جدھر جاتے تھے حضرت عشق کی شمعیں جلاتے تھے. ادب سے سنیت کے جام لوگوں کو پلاتے تھے. مرید ہیں سینکڑوں لاکھوں زمانے بھر میں حضرت کے. بہت سونے تو حضرت سے لیے درجے خلافت کے. ہے ان کی داستانیں زندگی کافی لکھوں کیا کیا. تھا ہر لمحہ منور آپ سے لوگوں کہوں کیا کیا. سنو اب تذکرہ کرتا ہوں میں ان کی کرامت کا. ملا تھا آپ کو اللہ سے درجہ ولایت کا. خدا کا قرب ملتا ہے تو کلیاں پھول بنتی ہیں. کہاں سب مائیں اس دنیا میں ایسے لال جنتی ہیں. بہت شہرا تھا میدان خطابت کے وہ غازی تھے. قضا ہوتی نہ تھی ان کی نماز سے نمازی تھے. ارادہ کر کے حضرت جب بنارس کے لیے نکلے کئی خدام اور مفتی شعیب ہمراہ تھے نکلے. نماز عصر جنکشن پر پڑھی اور چل پڑے حضرت. نماز عصر جنکشن پر پڑھی اور چل پڑے حضرت. نماز عصر جنکشن پر پڑھی اور چل پڑے حضرت. ہوا جب وقت مغرب شاہجہاں پور آ گئے حضرت. ہوا جب وقت مغرب شاہجہاں پور آ گئے حضرت. ہوا جب وقت مغرب شاہجہاں پور آ گئے حضرت. مغرب پڑھی حضرت نے جب وقت عشاء آیا تو گاڑی کو خدا نے لکھنؤ جنکشن پہ پہنچایا. گئے بیت الخلا فارغ ہوئے آ کر یہ فرمایا مصلی لائیے آبے وضو خادم سے منگوایا. وضو فرمایا حضرت کی ادا سے پھول جھڑتے تھے. کھڑے ہو کر مصلی پر عشاء کو آپ پڑھتے تھے. ہوا جب وقت گاڑی کا تو فوراً چل پڑی گاڑی. نہ جانے کیا ہوا چلتے ہی چلتے رک گئی گاڑی. ڈرائیور نے بہت کوشش کی پر گاڑی نہ چلتی تھی. بڑی حیرت تھی سب کو جستجو کروٹ بدلتی تھی. عشاء کو باسکون کر کے ادا مشہور دنیا نے قدم گاڑی میں رکھا جلدی تاج الشریعہ نے. سوار حضرت ہوئے تو ریل گاڑی چل پڑی فوراً. نظر جو دیکھتی تھی یہ تماشا کہہ اٹھی فوراً. عطائے رب سے اے دل واہ واہ
کیا شان حضرت ہے، یقیناً یہ میرے تاج الشریعہ کی کرامت ہے، نوازا تھا خدا نے آپ کو شان کرامت سے، اٹھائے فیض لوگوں نے بہت ان کی ولایت سے، ہزاروں سینکڑوں پروانے اس شمع پہ جلتے تھے، ہزاروں سینکڑوں پروانے اس شمع پہ جلتے تھے، ہزاروں سینکڑوں پروانے اس شمع پہ جلتے تھے، عقیدت پھول برساتی تھی جس دم آپ چلتے تھے، عقیدت پھول برساتی تھی جس دم آپ چلتے تھے، عقیدت پھول برساتی تھی جس دم آپ چلتے تھے۔ افریقہ ملاوی کا یہ قصہ ہے، مبارک دن جمعے کا تھا، روایت میں یہ لکھا ہے، امامت ایک مسجد میں جمعے کی آپ کرتے تھے، نماز اس وقت پیچھے سینکڑوں انسان پڑھتے تھے، وہاں دیکھا سبھی نے آپ کو مسجد میں تھے حضرت، نماز جمعہ کو کر کے ادا سب سے ملے حضرت، ادھر ایک مرزا اسلم دوسری مسجد میں حاضر تھے، نماز جمعہ پڑھ کر وہ خدا واحد کے شاکر تھے، بڑے مسرور تھے تاج الشریعہ کی زیارت کی، مصافحہ آپ نے فرمایا اسلم پر عنایت کی، نظر آئے جہاں پہلے وہاں کے ایک انسان تھے، ملے اسلم سے جب ایک دوسرے پر وہ مہرباں تھے، ہوئی پھر گفتگو جاری، فلاں مسجد میں تھے حضرت، تو بولے مرزا اسلم کے نہیں اس جا رہے حضرت، غرض دونوں جگہ پر ذات تھی تاج الشریعہ کی، کرامت ہے یہ ادنا سی مشہور زمانہ کی، کتابوں میں کرامت آپ کی کچھ اور لکھی ہے، دمکتی مہکتی اور آپ پر جو ہم نے دیکھی ہے، بیان نہ ہو سکے گا مرتبہ اللہ والوں کا، بیان نہ ہو سکے گا مرتبہ اللہ والوں کا، بیان نہ ہو سکے گا مرتبہ اللہ والوں کا، جہاں میں نام رہتا ہے سدا اللہ والوں کا، جہاں میں نام رہتا ہے سدا اللہ والوں کا، جہاں میں نام رہتا ہے سدا اللہ والوں کا۔ شمعیں جل رہی ہیں ایک دن ان سب کو بجھنا ہے، حدیث پاک اور قرآن کے اندر یہ لکھا ہے، تھی وہ تاریخ لوگوں 20 جولائی جمعے کا دن، وہ سن تھا 2018 جب یہ آ گیا تھا دن، نماز عصر پڑھ کر باخوشی تاج الشریعہ نے سنی پھر ایک کتاب اور ماج
ماجرا دیکھا یہ دنیا نے، جناب اسجد رضا دلائل الخیرات پڑھتے تھے، اسے سن کر وہ بیٹے سے خوشی محسوس کرتے تھے۔ اچانک سانس لینے میں پریشانی نظر آئی، یہ منظر دیکھ کے اسجد رضا کی آنکھ بھر آئی۔ اذان مغرب کی ہوتی تھی، زباں پر نام رب کا تھا، گئی دنیا سے روح حضرت کی اب تر حال سب کا تھا۔ سنا جس نے بھی وہ تیرے علم سے ہو گیا گھائل، سکون دل کہاں اب بے قراری سے ہوا گھائل۔ جنازے میں بھی انسانوں کا ایک سیلاب آیا تھا، جنازہ آپ کا اسجد رضا خان نے پڑھایا تھا، بغل میں اعلی حضرت کی جنازہ آپ کا آیا، وہیں ایک گیسٹ ہاؤس میں دفن حضرت کو فرمایا۔ مرادیں اپنی پالیتا ہے جا کر دار اطہر پر، مرادیں اپنی پالیتا ہے جا کر دار اطہر پر، مرادیں اپنی پالیتا ہے جا کر دار اطہر پر، چلا جائے جو ہے انوار ان کی قبر انور پر، چلا جائے جو